यही वो मोड़ था, यही वो मरहला था कि जब अर्श बरी पे फैसला हो गया। आज अगर कोई फर्श जमीन पर अबू बकर से हक में गवाही देने वाला नहीं तो अर्श बरी पे रब्बुल इज्जत गवाही दे। और ये भी लवा और सिया की बात नहीं है और न किसी प्रोफेशनल राइटर का उजड़ा हुआ मिसरा है या बदबूदार का इलाज है। कुरान उतरा, ऐसे लोगों से कुरान उतरा करता। कुरान पाक में फरमाया लक्त समी अल्लाह कबूला الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء لقد كتبت فرمایا لقد سمع الله قولا الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء यकीन अल्लाह ने सुनी है उन लोगों की बात जो ये कह रहे थे कि हम गनी हैं खुदा फकीर है। रब्बुल आलमीन ने फरमाया ये महज सुनी सुनाई बात नहीं कि हवा में उड़ जा रहे। सनक्तुब मा कालू, ये तो रिकॉर्ड में आने वाली बात है। इसकी सजा इन जालिमों को आखिरत में भी आखिरत में भी भुगतना होगी। मेरे मामू, ये माजी करीब की बात है जब सारी दुनिया तेरे मौकफ का इंकार कर रही थी तो अबू बकर ने इकरार का हक अदा कर दिया। जब सारी दुनिया तेरी दुश्मनी पे कमर बसता थी तो अबू बकर ने दोस्ती का हक अदा कर दिया। जब लोग सोशल बैकाट की पॉलिसी से चल रहे थे और कहा जा रहा था ना मोहम्मद और उसके गुलामों से बहिष्कार कर दो, माशी तौर पर इन्हें पसंदाज कर दो। तो अबू बकर ही तो था जिसने अपना सब कुछ तेरे कदमों पे निशान कर दिया। आज हम तेरे कारोबार की दोस्ती और वफा का सिला दुनिया में अदा करते हैं। अगर फर्शे तुम्हें से कोई गवाही देने वाला नहीं तो हम गवाही देते हैं कि तेरा अबू बकर सच्चा है। ये तो सिद्दीक है और सिद्दीक कहते ही उसी को है जिसकी जुबान से कभी झूठ निकला ही न हो। मैंने कहा अबू बकर तेरी खुश नसीबियों का कौन मुकाबला करे। अगर तेरी सदाकत खतरे में हो तो कुरान उतरता है, तेरी लख्त जिगर की इज्जत खतरे में हो तो कुरान उतरता है। तेरी सियानत का परचम लहराने के लिए भी कुरान आता है, तेरी बेटी की इज्जत का परचम लहराने के लिए भी कुरान आता है। कुर्सियों से क्यों बिछाया है बैठ गए तो बोलते नहीं। बोलो भाई, मुस्तफा कहां मुस्तफा कहां मुस्तफा कहां ये रिहर्सल हम करवा रहे हैं आपसे। अब तो नॉर्मल हालात है, शायद अल्लाह अपने फजल और करम के साथ सूरत हाल ऐसी सामने लाए तो फिर हमें दिल की गहराइयों से ये माटो गलम करना पड़ेगा। हाँ, तो मैं आज ये कर रहा था, कुरान आया करता है ऐसे मौसम। जनाब सिद्दीक कायनात के जब मुनाफिकीन ने खुशखबरदारी की
جناب عائشہ کی آنکھوں میں جب آنسو آئے ملت اسلامیہ سب کی سب محمول و ملول ہو گئی. قرآن کچھ وقت بھی آیا فرما الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات. ناپاک ہوتے ناپاک مردوں کے لیے, ناپاک مرد ناپاک بیویوں کے لیے, پاک باز بیویاں پاک باز شوہروں کے لیے, اور پاک باز شوہر پاک باز بیویوں کے لیے. امپورٹڈ بیگم امپورٹڈ مسٹر کے لیے اور امپورٹڈ مسٹر امپورٹڈ بیگم کے لیے مشرقی خاتون غیور شوہر کے لیے اور غیرت مند شوہر غیرت مند بیوی کے لیے. یہ میں نے اس لیے تطبیق کی ہے کہ موجودہ حالات میں بھی آپ کو صورت حال کچھ تھوڑی سی سامنے. ہماری نو مولود اسمبلی کی ایک خاتون ممبر, اس کا بیان آپ نے کرا ہوگا. میرا عزیز غصہ کر رہا تھا کہ پریس والے یہاں رپورٹنگ نہیں, پریس والوں کو اس سے فرصت ہو تو وہ ان باتوں کی رپورٹنگ کر. پریس والوں سے قوم کی بہو بیٹیوں کو مختلف پوز میں صبح سویرے پیش کرتے ہیں, پورا ایک سب اس کے لیے مخصوص ہوتا ہے. اس بازار کا کھجلا اور گند اس کو پیش کیا جاتا ہے فل میک اپ کے ساتھ. وہاں سے فرصت ہو تو اخبار والے اس کی رپورٹنگ کر. بڑا جلی سرخیوں کے ساتھ اس کا بیان قومی پرس کی زینت بنا. ارشاد ہوا کہ شرعی پردہ اسلام میں کوئی حیثیت نہیں, اسلام میں کوئی حیثیت نہیں. شرعی پردہ اسلام میں کوئی حیثیت نہیں رکھتا. انا للہ وانا الیہ راجعون یہ بالکل ایسے ہے جیسے کل کلام کو یہ کہے کہ یہ نماز روزہ اسلام میں کوئی حیثیت نہیں رکھتا. بالکل ایسے ہے. ایک اور نام راج لیڈر صاحب معاف کروں گا, یہ میری شرافت سمجھیے یا وسیع الزرفی کے میں اس کا نام نہیں لے. وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اسلام کو ریاست کا مذہب قرار نہیں دیا جا سکتا. یہ پرسنل لائف میں ہر شخص کی ذاتی پرسنل چوائس ہے, ریاست کا مذہب نہیں کرا سکتا.